अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू आवर चैनल। तो आज की इस वीडियो के अंदर हम फिज़िक्स क्लास 9 के चैप्टर नंबर 8 यानी थर्मल प्रॉपर्टीज़ ऑफ मैटर के न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स को सॉल्व करेंगे। आज की इस वीडियो के अंदर मैं इस चैप्टर के जो पहले 5 न्यूमेरिकल्स हैं यानी 8.1 से लेकर 8.5 तक के जो न्यूमेरिकल्स हैं वो सॉल्व करवाऊंगा। तो इस चैप्टर के अंदर जो हमारे पास मेजर कंसेप्ट है जिसके रिलेटेड हमारे पास न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स होंगे, उसमें सबसे पहला जो हमारे पास कंसेप्ट है वो हमारे पास टेम्परेचर स्केल का है। यानी इसके अंदर हम देखेंगे कि किस तरह आपने जो है वो एक फ़ारेनहाइट टेम्परेचर को डिग्री सेल्सियस में कन्वर्ट करना है, या आपने डिग्री सेल्सियस के टेम्परेचर को केल्विन में किस तरह कन्वर्ट करना है। इसके अलावा इसका जो दूसरा मेजर कंसेप्ट है वो हमारे पास थर्मल एक्सपेंशन का होगा, जिसके अंदर हम ये चीज़ फाइंड आउट करेंगे कि किस तरह अगर आपने लीनियर एक्सपेंशन फाइंड आउट करनी हुई तो वो आप किस तरह करेंगे, अगर आपने वॉल्यूम एक्सपेंशन फाइंड करनी हुई तो वो आप किस तरह करेंगे। इसके अलावा अगर आपने जो है वो स्पेसिफिक हीट फाइंड आउट करनी हो किसी भी लिक्विड की, वो आप किस तरह कर सकते हैं। तो यानी कि ये हमारे पास यहाँ पे चंद मेजर कंसेप्ट हैं जिनके रिलेटेड इस चैप्टर के सारे न्यूमेरिकल्स हैं। तो इन्हीं कंसेप्ट को यूज़ करके हम इस चैप्टर के न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स को सॉल्व करेंगे। तो आपने वीडियो को लास्ट तक देखना है ताकि आपको हर न्यूमेरिकल की जो है वो अच्छी तरीके से समझ आ सके। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वेलकम बैक जी। तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि मैंने चैप्टर नंबर 8 के जो न्यूमेरिकल प्रॉब्लम शीट है उसको मैंने ओपन कर रखा है। तो आज की इस वीडियो के अंदर हम इस चैप्टर के जो पहले 5 न्यूमेरिकल्स हैं यानी कि 8.1 से लेके हम इस चैप्टर का जो 8.5 तक के जो न्यूमेरिकल्स हैं उनको सॉल्व करेंगे। तो बाकी के जो 5 न्यूमेरिकल्स हैं वो मैं इंशाल्लाह अपनी जो नेक्स्ट वीडियो होगी उसके अंदर सॉल्व करवाऊंगा। तो ये 5 न्यूमेरिकल सॉल्व करने से पहले मैं आपको यहाँ पे ये चीज़ बताता जाऊँ कि यहाँ पे जो हमारे पास इस चैप्टर के जो फार्मूलेज हैं जो कि इन न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए यूज़ होने हैं, उनकी जो है वो आपको मैं एक तफसील बता देता हूँ कि यहाँ पे मैंने एक शीट बना के रखी हुई है जिसके अंदर मैंने सारे फार्मूले जो इस चैप्टर के न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए यूज़ होने हैं वो मैंने लिख के रखे हुए हैं। तो इसमें सबसे पहला जो फार्मूला है वो हमारे पास आ जाता है जी कि अगर आपके पास टेम्परेचर जो है वो डिग्री सेल्सियस के अंदर दे दिया जाए और आपने जो है वो उसको फ़ारेनहाइट के अंदर कन्वर्ट करना हो, तो उसको कन्वर्ट करने के लिए जो हमारे पास फार्मूला यूज़ होता है वो हमारे पास आ जाता है कि T इज़ इक्वल्स टू 9/5 इंटू टेम्परेचर इन डिग्री सेल्सियस प्लस 32। तो ये वाला जो टेम्परेचर कन्वर्जन वाला फार्मूला है ये आपने याद कर लेना है। ये अक्सर जो है वो आपके न्यूमेरिकल्स के अंदर यूज़ होगा कि अगर आपके पास जो है वो टेम्परेचर फ़ारेनहाइट के अंदर निकालना हो और आपके पास टेम्परेचर डिग्री सेल्सियस के अंदर दे दिया जाए, तो उसको निकालने के लिए जो फार्मूला यूज़ होगा वो हमारे पास ये वाला फार्मूला यूज़ होगा। और इसी फार्मूले को हम यूज़ करेंगे अगर आपने डिग्री सेल्सियस में टेम्परेचर निकालना हुआ, जबकि आपको जो टेम्परेचर दिया जाएगा वो फ़ारेनहाइट में होगा। यानी अगर आपके पास फ़ारेनहाइट में टेम्परेचर दे दिया जाए उसको डिग्री सेल्सियस में बदलना हो तो उसको निकालने के लिए भी हम यही वाला फार्मूला यूज़ करेंगे। उसके अलावा यहाँ पे जो दूसरा फार्मूला आ जाता है वो हमारे पास डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर को केल्विन टेम्परेचर में बदलने के लिए यूज़ होता है। यानी कि अगर आपके पास टेम्परेचर जो है वो डिग्री सेल्सियस के अंदर मिल जाए और आपको कहा जाए कि आपने इसको केल्विन में कन्वर्ट करना है, तो तब आप ये वाला फार्मूला यूज़ करेंगे। उसके अलावा यहाँ पे जो तीसरा फार्मूला आ जाता है वो हमारे पास लीनियर एक्सपेंशन का आ जाता है कि अगर आपके पास जो है वो कोई भी सॉलिड ऑब्जेक्ट है, अगर आप उसको हीट अप करते हैं तो हीट अप करने के बाद उसकी जो लेंथ के अंदर इजाफा होता है, यानी कि उसकी लेंथ के अंदर जो इंक्रीमेंट आता है, वो अगर आपने फाइंड आउट करना हुआ तो उसके लिए आप ये वाला फार्मूला यूज़ करेंगे। तो इस फार्मूले को हम यूज़ करेंगे हमारी लीनियर एक्सपेंशन को फाइंड आउट करने के लिए। और यहाँ पे आपने याद रखना है कि ये जो अल्फा होता है ये बेसिकली हमारा लीनियर एक्सपेंशन कांस्टेंट होता है। सिमिलरली अगर आपके पास जो एक्सपेंशन है वो 3 डायमेंशनल हो यानी कि वो वॉल्यूम एक्सपेंशन हो, तो उसको निकालने के लिए हम ये वाला फार्मूला यूज़ करेंगे। तो इन दोनों फार्मूले को आप देख सकते हैं कि ये दोनों सेम मिलते जुलते ही हैं, सिर्फ यहाँ पे फ़र्क जो है वो यहाँ पे बीटा का है, यहाँ पे हमारे पास अल्फ़ा का है। तो यहाँ पे बीटा जो है ये बेसिकली हमारा वॉल्यूम एक्सपेंशन कांस्टेंट होता है। तो इस फार्मूले को यूज़ करके हम किसी भी सॉलिड ऑब्जेक्ट के अंदर जो वॉल्यूम एक्सपेंशन होती है उसको फाइंड आउट करेंगे। और इसके बाद जो हमारे पास अगला फार्मूला वो हमारे पास आ जाता है हीट का, यानी कि डेल्टा क्यू इज़ इक्वल टू एम सी डेल्टा टी। तो यहाँ पे डेल्टा क्यू बेसिकली आपकी हीट होती है कि आपकी कितनी हीट चेंज हो रही है। यहाँ पे m जो है ये आपके पास मास ऑफ द लिक्विड है, c हमारे पास स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी होती है, और डेल्टा t जो है वो चेंज इन टेम्परेचर होता है कि अगर आप किसी भी ऑब्जेक्ट का किसी भी लिक्विड का जो टेम्परेचर है उसको अगर आप चेंज करते हैं तो उस टेम्परेचर को चेंज करने की वजह से उसकी जो हीट में इजाफा होगा या उसकी जो हीट के अंदर तब्दीली आएगी, वो अगर आपने फाइंड आउट करनी हुई तो उसको फाइंड आउट करने के लिए हम ये वाला फार्मूला जो है वो यूज़ करेंगे। तो ये 5 फार्मूलेज हैं जी। इन 5 फार्मूलों को आपने जो है वो अच्छे तरीके से याद रखना है, क्योंकि इन्हीं फार्मूलेज को हम यूज़ करके जो है वो इस चैप्टर को न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स को सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पे हम सबसे पहले इसका जो पहला न्यूमेरिकल है उसको सॉल्व कर लेते हैं। तो उसकी स्टेटमेंट जो है वो मैं यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे हमारे पास सबसे पहला न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स आ जाता है जी कि 8.1 के टेम्परेचर of water in a beaker is 50 degree
सेल्सियस, व्हाट इज़ इट्स वैल्यू इन फ़ारेनहाइट स्केल, कि आपके पास जो है वो यहाँ पे टेम्परेचर डिग्री सेल्सियस के अंदर दे दिया गया है और आपसे कहा गया है कि आपने इस टेम्परेचर को फ़ारेनहाइट स्केल के अंदर तब्दील करना है। यानी कि जो अभी हमने फार्मूले वाली शीट देखी थी उसके अंदर जो सबसे पहला फार्मूला था वो बेसिकली इस वाले न्यूमेरिकल के अंदर यूज़ होगा कि आपके पास जो है वो जब टेम्परेचर डिग्री सेल्सियस के अंदर दे दिया जाए और उसको आपने फ़ारेनहाइट के अंदर निकालना हुआ तो वो हम किस तरह निकालेंगे। तो यहाँ पे हम सबसे पहले इसका जो गिवन डेटा है वो लिख लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारे पास जो है वो सबसे पहले टेम्परेचर इन डिग्री सेल्सियस स्केल जो है वो दे दिया गया है, जो कि T डिग्री सेल्सियस इज इक्वल्स टू 50 दे दिया गया है। इसके बाद हमने फाइंड आउट क्या करना है, हमने टेम्परेचर इन फ़ारेनहाइट के अंदर फाइंड करना है, जिसको जो है वो हम यहाँ पे T इंटू एफ के साथ डिनोट करेंगे, यानी कि टेम्परेचर इन फ़ारेनहाइट और ये हमारे पास होगा टेम्परेचर इन डिग्री सेल्सियस। तो इसको फाइंड आउट करने के लिए जो यहाँ पे फार्मूला यूज़ होगा वो वही है जो अभी हमने फार्मूला शीट के अंदर देखा था कि टेम्परेचर इन फ़ारेनहाइट इज इक्वल्स टू 9/5 मल्टीप्लाई बाय टेम्परेचर इन डिग्री सेल्सियस प्लस 32। तो यहाँ पे आपने याद रखना है कि पहले आपने इनको आपस के अंदर मल्टीप्लाई करना है और बाद में उसमें 32 ऐड करना है, जो कि हमारा बोर्ड मास रूल होता है कि पहले हमारी मल्टीप्लिकेशन होती है फिर हमारी एडिशन होती है। तो यहाँ पे हम इसकी कैलकुलेशन को देख लेते हैं कि हमारे पास जो है वो सिंपल यहाँ पे उसने टेम्परेचर जो है वो डिग्री सेल्सियस के अंदर दे रखा है, तो उसको अगर हमने फ़ारेनहाइट के अंदर कन्वर्ट करना हुआ तो वो हम किस तरह करेंगे। तो टेम्परेचर इज इक्वल टू 9/5 टेम्परेचर इन डिग्री सेल्सियस प्लस 32। तो यहाँ पे डिग्री सेल्सियस की जो हमारे पास वैल्यू दे दी गई है वो आपने यहाँ पे लगा देनी है। तो यहाँ पे हम उसकी वैल्यू लगा देंगे 50। तो यहाँ पे अब हम इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो आपने क्या करना है कि सिंपल हम यहाँ पे दे सकते हैं कि 5 1s are 5 और 5 10s are 50। तो 10 को जब आप 9 के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास आंसर आ जाएगा 90 और ये हमारे पास 32 एज इट इज़ वैसे का वैसे आ जाएगा। तो 90 के अंदर जब आप 32 को ऐड करेंगे तो आपके पास जो टेम्परेचर आएगा वो तकरीबन 122 फ़ारेनहाइट आ जाएगा। यानी कि अगर आपके पास टेम्परेचर 50 डिग्री सेल्सियस हो तो उसको अगर आपने फ़ारेनहाइट के अंदर तब्दील करना हुआ तो फ़ारेनहाइट के अंदर उसका जो आंसर आता है वो 122 फ़ारेनहाइट बनता है। तो इस तरह आप देख सकते हैं कि सिंपल आपने इस टेम्परेचर स्केल वाले फार्मूले को यूज़ करके यहाँ पे किसी भी डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर को आप फ़ारेनहाइट टेम्परेचर के अंदर चेंज कर सकते हैं। उसके बाद हम इस चैप्टर का सेकंड न्यूमेरिकल प्रॉब्लम देख लेते हैं। उसकी स्टेटमेंट जो है वो हमारे पास कुछ इस तरह से है जी कि नॉर्मल ह्यूमन बॉडी टेम्परेचर इज़ 98.6 फ़ारेनहाइट, कि एक इंसानी जिस्म का जो नॉर्मल टेम्परेचर होता है वो बेसिकली 98.6 फ़ारेनहाइट होता है। कन्वर्ट इट इनटू सेल्सियस स्केल एंड इन केल्विन स्केल। तो यहाँ पे वो कहता है कि आपने इसको सबसे पहले तो सेल्सियस स्केल में चेंज करना है और फिर सेल्सियस स्केल को आपने केल्विन स्केल के अंदर चेंज करना है, क्योंकि आपको पता है कि हमारे पास टेम्परेचर को हम 3 यूनिट्स के अंदर मेजर करते हैं। एक हमारे पास फ़ारेनहाइट होता है, दूसरा हमारे पास डिग्री सेल्सियस होता है और तीसरा हमारे पास केल्विन होता है। तो इस वाले न्यूमेरिकल के अंदर उसने हमें टेम्परेचर जो है वो फ़ारेनहाइट के अंदर बता दिया है। अब हमने क्या करना है, हमने इस फ़ारेनहाइट को डिग्री सेल्सियस में चेंज करना है और फिर हमने इसको केल्विन स्केल में चेंज करना है, यानी कि इसी वैल्यू को हम इसके बाकी के दो जो यूनिट्स हैं उनके अंदर तब्दील करेंगे। तो यहाँ पे भी जो हमने पिछला न्यूमेरिकल सॉल्व किया है उसमें हमने डिग्री सेल्सियस को फ़ारेनहाइट में चेंज किया था, यहाँ पे हमने फ़ारेनहाइट को डिग्री सेल्सियस में चेंज करना है, यानी कि ये उसका उलट हो जाएगा। यहाँ पे उसका हम रिवर्स प्रोसेस करेंगे। तो इसको सॉल्व करने के लिए हम यहाँ पे देख लेते हैं जी कि सबसे पहले हमारे पास गिवन डेटा आ जाता है जी कि टेम्परेचर इन फ़ारेनहाइट हमें कितना दे दिया गया है जी 98.6 फ़ारेनहाइट। अब हमने फाइंड क्या करना है, हमने टेम्परेचर इन सेल्सियस यानी कि TC फाइंड करना है और हमने टेम्परेचर इन केल्विन यानी कि TK फाइंड करना है। तो इन दोनों को निकालने के लिए जो यहाँ पे फार्मूले यूज़ होंगे तो सबसे पहले हम फार्मूले लिख लेते हैं। तो ये सबसे पहले जो फार्मूला आएगा ये वही है जो हमने पिछले वाले न्यूमेरिकल के अंदर भी यूज़ किया था कि फ़ारेनहाइट टेम्परेचर जो है वो हमारे पास इक्वल होता है 9/5 टेम्परेचर इन 6 डिग्री सेल्सियस प्लस 32 और जो हमारे पास केल्विन को निकालने का जो कन्वर्जन फार्मूला है वो हमारे पास आ जाता है कि टेम्परेचर इन डिग्री सेल्सियस प्लस 273, कि आपके पास जब टेम्परेचर की वैल्यू डिग्री सेल्सियस के अंदर आ जाएगी तो उस वैल्यू के अंदर आपने 273 को ऐड करना है तो आपके पास टेम्परेचर इन केल्विन फाइंड आउट हो जाएगा। तो यहाँ पे हम इसको सबसे पहले देख लेते हैं कि हमने इसको किस तरह से सॉल्व करना है। तो यहाँ पे हम सबसे पहले इस टेम्परेचर को डिग्री सेल्सियस में चेंज करेंगे। तो डिग्री सेल्सियस में चेंज करने के लिए हमने अगेन वही फार्मूला जो है वो एज इट इज़ वहाँ पे लगा देना है। तो अब यहाँ पे हमें टेम्परेचर इन फ़ारेनहाइट बता दिया गया है तो यहाँ पे उसकी जगह पे हम उसकी वैल्यू लगा देंगे जो कि 98.6 आ जाएगी। 9/5 हमारा वैसे आ गया, टेम्परेचर C यानी कि डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर भी हमारा वैसे आ गया
اور +32 یہ بھی ویسے کا ویسے آ گیا۔ اب ہم نے یہاں پہ ٹمپریچر سی یعنی کہ فائنڈ آؤٹ کرنا ہے، تو اس +32 کو آپ ادھر لے کے جائیں گے تو جب یہ لیفٹ سائڈ پہ جائے گا تو یہ کیا ہو جائے گا، یہ مائنس ہو جائے گا، یعنی کہ 98.6 - 32 = 9/5 ٹی سی۔ تو اب ہم نے ٹی سی فائنڈ کرنا ہے تو اس کو ہم رائٹ سائڈ پہ رہنے دیں گے، تو 98.6 میں سے جب آپ 32 کو مائنس کریں گے تو آپ کے پاس جو آنسر آئے گا وہ 66.6 آ جائے گا۔ اب یہاں پہ کیونکہ ہم نے ٹی سی نکالنا ہے تو 5 کو ہم کیا کریں گے، اس کو ہم ادھر لے جا کے ملٹیپلائی کر دیں گے، تو یہاں پہ 66.6 × 5 = 9 ٹی سی ہمارے پاس بچ جائے گا۔ تو 66.6 کو جب آپ 5 کے ساتھ ملٹیپلائی کریں گے تو وہ آپ کے پاس آنسر آ جائے گا 333 = 9 ٹی سی۔ تو اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ اب آپ نے سمپل اس 9 کو جو ہے وہ دوسری سائڈ پہ جا کے ڈیوائڈ کر دینا ہے، کیونکہ ہم نے یہاں پہ ٹی سی فائنڈ کرنا ہے۔ تو جب یہ 9 اس دوسری سائڈ پہ جا کے ڈیوائڈ ہوگا تو بیسیکلی یہ 333 / 9 = ٹی سی آ جائے گا۔ تو 333 کو جب آپ 9 کے اوپر ڈیوائڈ کریں گے تو آپ کے پاس جو آنسر آئے گا وہ 37 ڈگری سیلسیس آ جائے گا۔ تو اس طرح آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہم نے جو پچھلے نیومیریکل کے اندر فارمولا یوز کیا تھا اسی فارمولے کو یوز کر کے ہم نے یہاں پہ فارنہائٹ ٹمپریچر کو ڈگری سیلسیس ٹمپریچر کے اندر کنورٹ کر لیا ہے، جس کی ویلیو جو ہے وہ یہاں پہ ہمارے پاس 37 ڈگری سیلسیس بنتی ہے۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ اب آپ نے اس کو کیلون اسکیل میں بھی چینج کرنا ہے۔ تو میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ جب آپ کے پاس ڈگری سیلسیس کے اندر ویلیو آ جائے گی تو اس کے اندر آپ نے کیا کرنا ہے، سمپل آپ نے 273 کو ایڈ کرنا ہے۔ تو ایڈ کرنے کے بعد جو آپ کے پاس ویلیو آئے گی وہ آپ کے پاس ٹمپریچر ان کیلون نکل آئے گا۔ تو وہی فارمولا ہم یہاں پہ یوز کریں گے کہ TK = TC + 273۔ تو ٹی سی کی ویلیو جو ابھی ہم نے فائنڈ آؤٹ کی ہے وہ ہمارے پاس کتنی آ گئی، 37۔ تو اس کی جگہ پہ ہم 37 لگا دیں گے اور +273 ایز اٹ از ویسے کا ویسے آ جائے گا۔ تو 273 کے اندر جب آپ 37 کو ایڈ کریں گے تو آپ کے پاس جو ٹمپریچر ان کیلون نکلے گا وہ ہمارے پاس 310 کیلون نکل آئے گا۔ تو اس طرح آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو ہمارے پاس ٹمپریچر ان کیلون ہے یا جو ہمارے پاس ٹمپریچر ہم نے فائنڈ آؤٹ کیا ہے وہ ہمارے پاس 310 کیلون بن جاتا ہے۔ تو اس طرح آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنی آسانی کے ساتھ ہم سمپل فارمولاز کو یوز کر کے کسی بھی ٹمپریچر کو کسی ایک یونٹ سے کسی دوسرے یونٹ کے اندر تبدیل کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد ہم اس چیپٹر کا جو ہمارے پاس تیسرا نیومیریکلز ہے اس کو دیکھ لیتے ہیں۔ تو اس کی اسٹیٹمنٹ جو ہے وہ ہمارے پاس کچھ اس طرح سے ہے جی کہ کیلکولیٹ دا انکریز، ہم نے فائنڈ آؤٹ کیا کرنا ہے، ہم نے انکریز ان دا لینتھ کہ اس کی لمبائی کے اندر کتنا اضافہ ہوتا ہے، آف این ایلومینیم بار 2 میٹر لانگ، کہ اگر آپ کے پاس جو ہے وہ ایک 2 میٹر کی لمبائی کا ہمارے پاس ایک ایلومینیم بار ہے، جب ہم کیا کرتے ہیں کہ وین ہیٹڈ فرام 0 ڈگری سیلسیس ٹو 20 ڈگری سیلسیس، کہ اگر آپ نے اس کے نیچے جو ہے وہ آگ لگا رکھی ہے تو جب آپ اس کو گرم کریں گے اس ایلومینیم بار کو جس کی لمبائی جو ہے وہ ہمارے پاس کتنی ہے جی، وہ ہمارے پاس 2 میٹر ہے، تو جب آپ اس کو گرم کریں گے تو آپ کو پتہ ہے گرم کرنے پر ہمارا جو میٹل ہوتا ہے وہ بڑھنا شروع ہو جاتا ہے۔ تو وہ کہتا ہے جی کہ جب آپ اس کے ٹمپریچر جو ہے وہ 0 سے 20 ڈگری سیلسیس کر دیں گے تو if the thermal coefficient of linear expansion of aluminium is 2.5 × 10⁻⁵ کیلون، جبکہ یہاں پہ اس نے ہمیں اس کا جو تھرمل کوفیشینٹ آف لینئر ایکسپینشن ہے جس کو ہم الفا بھی بولتے ہیں وہ بھی ہمیں اس نے بتا دیا ہے کہ اگر آپ 2 میٹر کے ایلومینیم بار کو 20 ڈگری سیلسیس تک ٹمپریچر دیتے ہیں تو اس کی لمبائی کے اندر کتنا اضافہ ہوگا وہ ہم نے بیسیکلی یہاں پہ فائنڈ آؤٹ کرنا ہے۔ تو یہاں پہ ہم سب سے پہلے اس کا جو گیون ڈیٹا ہے وہ لکھ لیتے ہیں۔ تو سب سے پہلے ہمارے پاس لینتھ آف دا ایلومینیم بار آ جائے گی جس کو ہم L0 کے ساتھ یہاں پہ ظاہر کریں گے جو کہ ہمارے پاس 2 میٹر دے دی گئی ہے۔ اس کے بعد یہاں پہ ہمارے پاس انیشیل ٹمپریچر یعنی کہ ابتدائی جو ٹمپریچر تھا جس کو ہم T1 کے ساتھ یہاں پہ ظاہر کریں گے وہ ہمارے پاس کتنا دے دیا گیا تھا، وہ 0 ڈگری سیلسیس دے دیا گیا تھا، اور جبکہ جو ہمارے پاس فائنل ٹمپریچر تھا وہ ہمارے پاس کتنا دے دیا گیا تھا جو کہ T2 کے ساتھ ہم اس کو ظاہر کریں گے وہ ہمارا 20 ڈگری سیلسیس دے دیا گیا تھا۔ اور تیسری چیز جو ہمیں یہاں پہ اس نے خود بتا رکھی ہے وہ ہمیں تھرمل کوفیشینٹ آف لینئر ایکسپینشن جس کو ہم الفا کے ساتھ ظاہر کرتے ہیں وہ بھی ہمیں بتا دیا گیا ہے جو کہ 2.5 × 10⁻⁵ پر کیلون کے ایکول ہوتا ہے۔ تو یہ ہمارے پاس ڈیٹا ہے، اس ڈیٹے کو یوز کرتے ہوئے ہم نے یہاں پہ بتانا ہے کہ ہماری جو بار کی لمبائی کے اندر اضافہ ہوا ہے وہ کتنا ہوا ہے۔ تو ہم نے یہاں پہ سب سے پہلے کیا نکالنا ہے جی کہ ہم نے انکریمنٹ ان بار لینتھ جس کو ہم ڈیلٹا ایل کے ساتھ یہاں پہ ظاہر کریں گے وہ بیسیکلی ہم نے اس والے نیومیریکل کے اندر فائنڈ آؤٹ کرنا ہے۔ تو اس کو نکالنے کے لیے جو ہم یہاں پہ فارمولا یوز کریں گے وہ بڑا ہی سمپل ہے کہ ڈیلٹا ایل از ایکول ٹو الفا ایل ناٹ انٹو T2 مائنس T1۔ تو ایل ناٹ آپ کو پتہ ہی ہے کہ یہ ہمارے پاس لینتھ آف دا بار ہے، الفا ہمارے پاس لینئر ایکسپینشن کوفیشینٹ ہے،
T2 हमारे पास फाइनल टेम्परेचर है, T1 हमारे पास इनिशियल टेम्परेचर है। तो कहने का मतलब ये है कि यहाँ पे हमें सब कुछ दे दिया गया है, सिंपल आपने इस फार्मूले के अंदर वैल्यूज लगानी है। तो आपके पास जो इंक्रीमेंट इन लेंथ है यानी कि उसकी लंबाई के अंदर जो इजाफा हुआ है वो कितना हुआ है वो आप फाइंड आउट कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमने अगेन इसकी कैलकुलेशन को देख लेते हैं कि इसकी कैलकुलेशन हमने किस तरह से करनी है। तो जहाँ पे आपने सबसे पहले तो वही फार्मूला अगेन एज इट इज़ वैसे का वैसे लिख देना है। तो अब आपने क्या करना है कि अब आपने यहाँ पे अल्फ़ा की जगह पे अल्फ़ा की वैल्यू लगा देनी है, जो कि हमारे पास 2.5 10⁻⁻5 थी। एल नॉट जो कि हमारे पास लेंथ ऑफ द बार थी वो हमारे पास आ जाएगी 2। T2 हमारे पास 20 दे दिया गया था और हमारे पास T1 टेम्परेचर 0 दे दिया गया था। तो 20 में से जब आप 0 निकालेंगे तो बेसिकली वो 20 ही रह जाएगा और बाकी वैल्यू हमारे पास एज इट इज़ वैसे की वैसे आ जाएंगी। अब अगर आप 20 को 2 के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास 40 आ जाएगा और ये वैल्यू हमारे पास एज इट इज़ वैसे की वैसे आ जाएगी। अगर आप 40 को इस वैल्यू के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास जो आंसर आएगा वो 1 10⁻³ मीटर आ जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे हमारे पास 10⁻³ आ रहा है। तो आपको पता है कि हमारे पास जो मिली होता है वो बेसिकली 10⁻³ के इक्वल होता है। तो इसलिए हम यहाँ पे इसको 1 मिलीमीटर भी लिख सकते हैं, यानी कि हमारे पास जो उसकी बार की लंबाई के अंदर इजाफा हुआ है वो हमारे पास 1 मिलीमीटर हुआ है, अगर आप मिलीमीटर में निकालना चाहें। लेकिन क्योंकि बुक के एंड के ऊपर उसने आंसर हमारा सेंटीमीटर के अंदर बताया है तो हम इसको सेंटीमीटर में भी निकाल लेते हैं। तो सेंटीमीटर में निकालने के लिए आपने क्या करना है, आपको पता है कि सिंपल आपने यहाँ पे जो 10⁻³ है इसको आपने 10⁻² बनाना है, क्योंकि 1 सेंटी जो है वो 10⁻² के इक्वल होता है। तो उसको बनाने के लिए आपने क्या करना है कि यहाँ पे जो हमारे पास पॉइंट था इसको उठा के आपने इसकी लेफ्ट साइड पे लेके चले जाना है। तो यहाँ पे हम लिख देंगे 0.1 10⁻² मीटर, जो कि हमारे पास साइंटिफिक नोटेशन के मुताबिक आया है कि आपने जब पॉइंट को लेफ्ट साइड पे लेके जाना होता है तो आपको पता है कि यहाँ पे हमारे पास एक प्लस क्या होगा वो ऐड हो जाता होता है। तो -3 + 1 करेंगे तो वो -2 आ जाएगा। तो 10⁻² की जगह पे हम क्या लिख देंगे, फिर सेंटी लिख देंगे। तो इस तरह उसकी बार की जो लंबाई के अंदर इजाफा हुआ है वो हमारे पास 0.1 सेंटीमीटर हुआ है। तो ये वाला न्यूमेरिकल जो है वो आपने अच्छे तरीके से समझ लेना है, क्योंकि ये न्यूमेरिकल अक्सर जो है वो आपके पेपर्स के अंदर आ चुका है। तो आप देख सकते हैं कि सिंपल इसको आपने लीनियर एक्सपेंशन वाला जो फार्मूला है उसको यूज़ करके आपने लीनियर एक्सपेंशन यानी कि उसकी जो लीनियर लंबाई के अंदर इजाफा हुआ है वो आपने निकाल लेना है, जो कि बड़ा ही आसान तरीके से निकल आता है। अब उसके बाद हम इसके न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स 8.4 को देख लेते हैं। तो उसकी स्टेटमेंट जो है वो हमारे पास कुछ इस तरह से है जी कि आ बलून कंटेन्स 1.2 मीटर क्यूब एयर एट 50 डिग्री सेल्सियस कि एक हमारे पास बलून है, गुब्बारा है, जिसके अंदर हमारे पास एयर है और इस एयर की कितनी वॉल्यूम है वो हमारे पास 1.2 मीटर क्यूब है। और जबकि उस वक़्त उस बलून का जो टेम्परेचर है वो हमारे पास 15 डिग्री सेल्सियस है। अब वो कहता है जी कि फाइंड इट्स वॉल्यूम एट 40 डिग्री सेल्सियस, कि उसी गुब्बारे का वॉल्यूम जो है वो आपने निकालना है जब आप उसका टेम्परेचर जो है वो 40 कर देंगे। जबकि थर्मल कोफिशिएंट ऑफ वॉल्यूम एक्सपेंशन ऑफ एयर इज़ 3.67 10⁻³ पर केल्विन। जबकि जो एयर का वॉल्यूम एक्सपेंशन है, वॉल्यूम एक्सपेंशन जिसको हम बीटा के साथ ज़ाहिर करते हैं, वो हमें उसने बता रखा है, जो कि हमारे पास 3.67 10⁻³ है। यानी कि अगर आपके पास वॉल्यूम एक्सपेंशन दे दिया जाए तो आपने बताना है कि उस बैलून के अंदर जिसके अंदर एयर जो थी वो 1.2 मीटर क्यूब थी, जबकि उसका टेम्परेचर सिंपल 15 डिग्री सेल्सियस था। तो जब आपने उसका टेम्परेचर 15 से बढ़ा के 40 कर दिया है तो टेम्परेचर बढ़ने से उसके जो वॉल्यूम होगा उसके अंदर कितना इजाफा हुआ है वो हमने बेसिकली यहाँ पे फाइंड आउट करना है। तो यहाँ पे भी हम इसका सबसे पहले गिवन डेटा जो है वो लिख लेंगे। तो सबसे पहले वॉल्यूम ऑफ एयर इन बलून जिसको हम V0 के साथ यहाँ पे ज़ाहिर करेंगे वो हमारे पास आ जाएगा 1.2 मीटर क्यूब। उसके बाद हमारे पास इनिशियल टेम्परेचर यानी कि इब्तदाई टेम्परेचर हमारे पास 15 डिग्री सेल्सियस दे दिया गया है। फाइनल टेम्परेचर जो हमारे पास 40 है, यानी कि हमने 15 से टेम्परेचर को इंक्रीज़ किया और 40 तक लेके गए हैं। अब यहाँ पे जो थर्मल कोफिशिएंट ऑफ वॉल्यूम एक्सपेंशन है जिसको हम बीटा के साथ ज़ाहिर करेंगे उसकी वैल्यू जो है वो भी हमें उसने बता रखी है, जो कि 3.67 10⁻³ पर केल्विन है। तो अब आपने फाइंड क्या करना है, हमने उसका न्यू वॉल्यूम यानी कि उसके वॉल्यूम के अंदर कितनी चेंज आई है वो हमने बेसिकली यहाँ पे फाइंड आउट करनी है। तो इसको निकालने के लिए जो यहाँ पे फार्मूला यूज़ होगा, सबसे पहले हम वो फार्मूला देख लेते हैं कि डेल्टा V इज़ इक्वल टू बीटा V0 इंटू T2 माइनस T1। तो ये वाला फार्मूला जो है वो जो कि हमारे पास हमने फार्मूला शीट के अंदर पढ़ रखा है कि वॉल्यूम एक्सपेंशन के लिए हम यूज़ करते हैं। तो इस फार्मूले को यूज़ करके हम यहाँ पे उसका जो न्यू वॉल्यूम है V वो निकालेंगे। अब यहाँ पे
جو ہے وہ سمجھنے والی بات یہ ہے کہ اگر آپ کے پاس ولیوم 10 میٹر کیوب تھا، اگر آپ کا ولیوم 12 میٹر کیوب ہو جاتا ہے تو وہ آپ نے 12 ویلیو بتانی ہے، یہ نہیں بتانا کہ ان کے دونوں کا ڈفرنس کتنا ہے یا دونوں میں فرق کتنا ہے۔ تو یہاں پہ جو فارمولا یوز ہوگا وہ ڈیلٹا وی از ایکولز ٹو بیٹا وی ناٹ انٹو T2 مائنس T1۔ تو یہاں پہ وی ڈیلٹا وی کی جگہ پہ ہم اس کی ویلیو لگائیں گے، کیونکہ میں نے آپ کو پہلے بتایا، تو وہ ہمارے پاس آ جائے گا وی مائنس وی ناٹ۔ بیسیکلی جو ڈیلٹا کا مطلب ہوتا ہے وہ ہوتا ہے چینج ان والیوم۔ تو ڈیلٹا وی کو ہم پڑھتے ہیں کہ کتنا والیوم کے اندر چینجنگ آئی ہے۔ تو وی ہمارے پاس کیا ہے، جو اس کا نیا ٹمپریچر ہوگا، یعنی کہ V2 بھی ہم اس کو کہہ سکتے ہیں، اور وی ناٹ کیا ہے، یہ اس کا پہلا ٹمپریچر ہے، یعنی کہ جب آپ نے اس کو 15 ڈگری سیلسیس کے اوپر رکھا ہوا تھا، اور جبکہ جو وی ہے یہ ہمارے پاس 40 ڈگری سیلسیس کے اوپر اس کا والیوم ہوگا، اور بیٹا وی ناٹ انٹو T2 مائنس T1 ایز اٹ از ویسے کا ویسے آ جائے گا۔ تو اب آپ نے پتا ہے کہ یہاں پہ ہم نے وی یعنی کہ ہم نے نیو والیوم فائنڈ آؤٹ کرنا ہے، تو اس کو آپ لیفٹ سائڈ پہ رہنے دیں گے، اور اس مائنس وی ناٹ کو آپ دوسری سائڈ پہ لے جا کے پلس کر دیں گے۔ تو یہاں پہ ہم لکھ دیں گے بیٹا وی ناٹ انٹو T2 مائنس T1 پلس وی ناٹ، یعنی کہ اس کا جو انیشیل والیوم تھا وہ ہم اب رائٹ سائڈ پہ لے جا کے ایڈ کر دیں گے۔ تو اب آپ نے سمپل ان سبھی ویلیو کے یہاں پہ اس کی جگہ پہ لگا دینا ہے۔ تو بیٹا کی جگہ پہ ہم لگا دیں گے 3.67 10 raised to power -3 ملٹیپلائی بائی اس کا جو انیشیل والیوم تھا 1.2 ملٹیپلائی بائی جو ہمارے پاس T2 ٹمپریچر تھا 40 مائنس اس کا جو انیشیل ٹمپریچر تھا 15 پلس اس کا جو انیشیل ٹمپریچر والیوم ہے 1.2۔ اب 40 میں سے اگر آپ 15 کو مائنس کریں گے تو آپ کے پاس جو آنسر ہے وہ 25 آ جائے گا، باقی ویلیوز سیم ایز اٹ از ویسے کی ویسے آ جائیں گی۔ تو جب آپ ان تینوں ویلیوز کو آپس کے اندر ملٹیپلائی کریں گے تو آپ کے پاس جو آنسر آئے گا وہ 0.1101 آ جائے گا، اور یہ جو ہمارے پاس والیوم کی ویلیو ہے 1.2 یہ ایز اٹ از ویسے کی ویسے آ جائے گی۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ اب آپ نے 0.11 کے اندر جو ہے اس 1.2 کو ایڈ کر دینا ہے۔ تو جب آپ ان دونوں ویلیوز کو ایڈ کریں گے تو آپ کے پاس جو آنسر آئے گا وہ V از ایکول ٹو 1.3101 میٹر کیوب آ جائے گا۔ تو اس طرح اس کی جو نیو والیوم ہوگا ہمارے بیلون کا وہ ہمارے پاس 1.31 ہو جائے گا، جو کہ پہلے ہمارے پاس کتنا تھا، وہ 1.2 تھا۔ اب جب آپ نے اس کا ٹمپریچر 15 ڈگری سیلسیس سے 40 ڈگری سیلسیس کیا ہے تو اس کے جو والیوم کے اندر اضافہ ہوا ہے، وہ اضافہ ہونے کے بعد اس کا جو نیا والیوم آیا ہے وہ ہمارے پاس 1.3101 میٹر کیوب آ گیا ہے۔ تو اس طرح آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنی آسانی کے ساتھ جو ہے وہ ہم کسی بھی آبجیکٹ کے اندر جو والیوم ایکسپینشن ہوتی ہے وہ فائنڈ آؤٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد اس کا نومیریکل نمبر جو ہے وہ 8.5 آ جاتا ہے، جس کی اسٹیٹمنٹ جو ہے وہ کچھ اس طرح سے ہے جی کہ ہاؤ مچ ہیٹ از ریکوائرڈ، کہ ہمیں کتنی ہیٹ چاہیے ہوگی ٹو انکریز دا ٹمپریچر آف 0.5 kg آف واٹر فرام 10 ڈگری سیلسیس ٹو 65 ڈگری سیلسیس، کہ اگر آپ کے پاس 0.5 kg یعنی کہ ½ لیٹر پانی موجود ہو، اگر آپ اس پانی کے ٹمپریچر جو ہے وہ 10 ڈگری سیلسیس سے 65 ڈگری سیلسیس کرنا چاہتے ہیں، تو آپ یہ بتائیں کہ اس کو ٹمپریچر کو بڑھانے کے لیے آپ کو کتنی ہیٹ دینی پڑے گی، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ جب اس کا ٹمپریچر 10 ڈگری سیلسیس سے 65 ڈگری سیلسیس تک جائے گا تو وہاں تک لے جانے کے لیے ہمیں وہاں پہ کچھ ورک کرنا پڑے گا، ہمیں وہاں پہ ہیٹ دینی پڑے گی۔ تو 0.5 kg یعنی کہ آدھا کلو پانی کو ہمیں کتنی ہیٹ دینی ہوگی کہ اس کا ٹمپریچر جو ہے وہ 10 سے 65 ڈگری سیلسیس ہو جائے۔ تو یہاں پہ ہم سب سے پہلے اس کا گیون ڈیٹا لکھ لیتے ہیں۔ تو یہاں پہ ہمیں میس آف واٹر جو ہے وہ بتا دیا گیا، جو کہ ہمارے پاس 0.5 kg ہے۔ اس کے بعد ہمارے پاس اس کا جو انیشیل ٹمپریچر ہے، یعنی کہ اس کا جو پہلا ابتدائی ٹمپریچر تھا وہ ہمارے پاس 10 ڈگری سیلسیس ہے، اور ہم نے اس کا ٹمپریچر کرنا کتنا ہے، وہ ہمارے پاس 65 ڈگری سیلسیس ہے، جس کو ہم T2 کے ساتھ یہاں پہ ظاہر کریں گے۔ تو یہاں پہ آپ نے ایک ویلیو یاد رکھنی ہے، کیونکہ اب یہاں پہ ہمارے پاس جو لیکوڈ آ رہا ہے وہ ہمارے پاس واٹر آ رہا ہے، تو ہر لیکوڈ کی جو ہیٹ کو سٹور کرنے کی جو کیپیسٹی ہوتی ہے وہ ڈیفرنٹ ہوتی ہے، یعنی کہ یہ نہیں ہو سکتا کہ جو پانی کے اندر ہیٹ کو جذب کرنے کی صلاحیت ہے وہی صلاحیت جو ہے وہ بنزین کے اندر بھی ہو۔ جس طرح ہمارے پاس لیکوڈ چینج ہوگا اسی طرح اس کی جو ہیٹ کو سٹور کرنے کی جو کیپیسٹی ہوگی وہ بھی چینج ہوتی جائے گی۔ تو یہاں پہ جو اسپیسیفک ہیٹ کیپیسٹی آف واٹر ہوتی ہے اس کو ہم C کے ساتھ ظاہر کرتے ہیں، تو وہ ہمارے پاس جو ویلیو ہوتی ہے وہ 4200 جاؤل ہوتی ہے۔ تو یہ آپ نے ویلیو یاد رکھنی ہے کہ جو اسپیسیفک ہیٹ کیپیسٹی آف واٹر ہوتی ہے وہ ہمارے پاس 4200 جاؤل ہوتی ہے۔ تو اب آپ نے یہاں پہ فائنڈ آؤٹ کیا کرنا ہے جی، ہم نے یہاں پہ ہیٹ فائنڈ کرنی ہے کہ ہم اس کو کتنی ہیٹ دیں گے، تو وہ ہمارے پاس ڈیلٹا کیو کے ساتھ ہم اس کو ظاہر کریں گے۔ تو اس کو نکالنے کے لیے جو یہاں پہ فارمولا یوز ہوگا بڑا ہی سمپل اور سب سے ایزی فارمولا ہے کہ ڈیلٹا کیو از ایکول ٹو ایم سی ڈیلٹا ٹی، کہ آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے اس لیکوڈ کے میس کو اس کی کیپیسٹی کے ساتھ اور پھر جو ہمارے پاس ٹمپریچر ڈفرینس ہے
اس کے ساتھ ملٹیپلائی کرنا ہے تو آپ کے پاس جو اس کی ہیٹ ہوگی وہ نکل آئے گی کہ آپ کو اس کو کتنی ہیٹ دینی پڑے گی۔ تو یہ فارمولا ہم ایز اٹ از یہاں پہ اگین لکھ دیں گے۔ اب آپ نے یہاں پہ ان کی ویلیو جو ہے وہ ان کی جگہ پہ لگا دینی ہے۔ تو یہاں پہ ایم کی جگہ پہ ہم میس آف لیکوئڈ لگا دیں گے۔ تو میس آف لیکوئڈ جو ہمارے پاس ویٹر کا میس ہے وہ کتنا تھا جی، وہ ہمارے پاس 0.5 تھا۔ سی کی جگہ پہ ہم اس کی اسپیسیفک ہیٹ کیپیسٹی کی ویلیو لگا دیں گے، تو وہ ہمارے پاس کتنی تھی، وہ 4200 جاؤل تھی، اور ملٹیپلائی بائی ڈیلٹا ٹی۔ ڈیلٹا ٹی مطلب چینج ان ٹمپریچر کے، اس کے ٹمپریچر کے اندر کتنا فرق آیا ہے۔ تو وہ فرق نکالنے کے لیے ہم کیا کریں گے کہ ہم اس کے فائنل ٹمپریچر میں سے اس کا جو انیشیل ٹمپریچر ہے اس کو مائنس کر دیں گے۔ تو یہ دونوں ویلیوز ہماری ایز اٹ از ویسے کی ویسے آ جائیں گی، اور T2 کی جگہ پہ ہمارے پاس اس کا جو فائنل ٹمپریچر تھا، جو آخری ٹمپریچر تھا وہ 65 آ جائے گا، اور T1 کی جگہ پہ اس کا جو ابتدائی ٹمپریچر تھا وہ 10 آ جائے گا۔ تو 65 میں سے 10 کو مائنس کریں گے تو آپ کے پاس آنسر جو ہے وہ 55 آ جائے گا۔ تو اب آپ نے ان تینوں ویلیوز کو جو ہے وہ آپس کے اندر ملٹیپلائی کر دینا ہے۔ تو جیسے ہی آپ ان تینوں ویلیوز کو آپس کے اندر ملٹیپلائی کریں گے تو آپ کے پاس جو ڈیلٹا کیو یعنی کہ اس کی جو ہیٹ کی ویلیو ہوگی وہ آ جائے گی 1,15,500 جاؤل۔ تو اس طرح جو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ نے کتنی آسانی کے ساتھ جو ہے وہ یہ چیز نکال لی ہے کہ اگر آپ کے پاس کوئی ٹمپریچر دے دیا جائے اور آپ سے کہا جائے کہ اس کا ٹمپریچر جو ہے وہ اتنا ہے، اب آپ کو اس کو اتنا کرنا ہے، تو اس کو اتنا کرنے کے لیے آپ کو جو وہاں پہ ہیٹ چاہیے ہوگی وہ آپ کس طرح نکالیں گے، تو وہ آپ اس فارمولے کو یوز کر کے فائنڈ آؤٹ کر سکتے ہیں۔ تو اس طرح یہاں پہ اس چیپٹر کے جو پہلے 5 میڈیکلز ہیں وہ کمپلیٹ ہو جاتے ہیں۔ تو میں امید کرتا ہوں جی کہ آپ کو ہر میڈیکل کی جو ہے وہ اچھے طریقے کے ساتھ سمجھ آ چکی ہوگی۔ تو اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے آئے ہیں تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کرتے جائیں، اور ساتھ لگے بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیں تاکہ مزید آنے والے چیپٹر کے ریلیٹڈ ویڈیو بھی جو ہے وہ آپ کو ملتی رہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ نے باقی چیپٹرز کے ریلیٹڈ ہماری ویڈیوز نہیں دیکھیں تو اس وقت آپ کی اسکرین کے رائٹ سائڈ کے اوپر لنک آ رہا ہوگا، تو آپ اس لنک کو فالو کر کے ہماری جو پوری پلے لسٹ ہے وہ دیکھ سکتے ہیں، جس کے اندر میں نے اس فزکس کلاس 9 کے سبھی چیپٹر کے جو نومیریکلز ہیں وہ 1 بائی 1 بڑے ہی آسان طریقے کے ساتھ سمجھائے ہیں۔ تو اگر آپ ان ساری ویڈیوز کو ایک دفعہ دیکھ لیں گے تو انشاءاللہ آپ کے فزکس کے جتنے بھی نومیریکلز ہیں ان سبھی کے کنسیپٹ جو ہیں وہ آپ کے کلیئر ہو جائیں گے۔ تو اس کے علاوہ اگر آپ ڈسکرپشن کے اندر بھی جائیں گے تو ڈسکرپشن کے اندر بھی آپ کو ہر چیپٹر کے ریلیٹڈ جو ویڈیو کا لنک ہے وہ مل جائے گا، تو ان لنکس کو فالو کریں، آپ کو جو ہے وہ اس چیپٹر کے ریلیٹڈ ویڈیو مل جائے گی۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں جی پھر نیکسٹ ویڈیو کے اندر۔